बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज से कोई तकरीबन 10 दिन पहले हमने आपके साथ एक वीडियो शेयर की थी रिटेलर्स के ऊपर टैक्स की कलेक्शन थ्रू इलेक्ट्रिसिटी बिल। इसके बाद बेशुमार लोगों ने टेलीफोन किए हैं, व्हाट्सएप किए हैं, हमारे यूट्यूब चैनल पे जाके अपने कमेंट्स दिए हैं। बहुत ज़्यादा सवालात हैं दोस्तों के, तो उसके हवाले से कुछ ये ज़रूरत महसूस की गई है कि नई वीडियो जो है वो आपकी खिदमत में पेश की जाए, जिसमें आपके तमाम सवालात जो हैं उनको अटेंड किया जाए। और आपसे मैंने कभी ये नहीं कहा कि मेरी वीडियो आखिर तक देखें, लेकिन मैं ये कहूँगा कि अगर आप रिटेलर हैं या इस मौजू पर आप अपनी इंफॉर्मेशन को अपडेट करना चाहते हैं तो ये वीडियो एंड तक देखें, और उसके बाद भी अगर समझें कि कोई सवाल है तो मैं उसके लिए हाज़िर हूँ। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपके सवालात को हम कोशिश करेंगे आसान तरीके से उनका जवाब दें, ताकि आपकी इस मामले में क्लैरिटी आ सके। तो सबसे पहले आपको ये बताएंगे कि इस पे इनकम टैक्स जो है वो चार्ज हुआ। इनकम टैक्स चार्ज करने के लिए इन्होंने जो 30,000 रुपए तक का बिल है उसके ऊपर इन्होंने 3,000, और 30,000 से 50,000 के ऊपर 5,000 रुपए, और 50,000 से 10,000 1 लाख तक 10,000 रुपए, और स्पेसिफिक जो सर्विसेज हैं जिनको इनकम टैक्स जनरल ऑर्डर के जरिए स्पेसिफाई किया जाएगा उनके ऊपर 50,000 रुपए। तो ये सेल इनकम टैक्स जो है ये भी लागू हुआ, और साथ ही इसके जो है वो सेल टैक्स भी लागू हुआ। अब सेल टैक्स किस रेट पे लागू हुआ, पहले ये बता दूं कि इससे पहले सेल टैक्स किस तरह से रिटेलर से काटा जा रहा था। वो था जी, अगर आपका बिल जो है वो 20,000 से एक्सीड नहीं करता तो 5%, और अगर आपका बिल जो है वो 20,000 से एक्सीड कर जाता है तो 7.5%। लेकिन इसके बाद इन्होंने इस कानून को चेंज कर दिया है। अब अगर आपका बिल जो है वो 30,000 से एक्सीड नहीं करता तो 3,000 रुपए पर मंथ बिल है, और अगर 3,000 से 50,000 रुपए तक आपका बिल है तो आपको 5,000 रुपए पर मंथ है, और 50,000 रुपए से अगर आपका बिल बढ़ता है तो 10,000 रुपए पर मंथ आपको टैक्स जो है वो सेल टैक्स की मद में देना पड़ेगा। अब यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि ये कौन से रिटेलर्स हैं जिनके ऊपर ये सेल टैक्स लगेगा। सबसे पहले तो वो रिटेलर जो टियर 1 रिटेलर नहीं है, यानी जो बड़े रिटेलर नहीं है, यानी ये समझ लें कि जो छोटी सी दुकान है, सादा सा बंदा है, सादी सी दुकान है, किसी इदारे के साथ उसकी रजिस्ट्रेशन सेल्स टैक्स के साथ उसकी रजिस्ट्रेशन नहीं है, और वो टियर 1 की कैटेगरी में नहीं आता, बिजली का उसका मीटर लगा हुआ है, उस मीटर के जरिए इसके ऊपर जो है वो टैक्स की कलेक्शन हो रही है। अब दूसरा सवाल ये है कि क्या जो रिटेलर नहीं है उनके ऊपर भी ये टैक्स लगेगा? तो उनके ऊपर भी ये टैक्स लगेगा, लेकिन उसके लिए FBR रूल्स रेगुलेशंस वगैरह बनाएगी। तो सरेदस्त ये टैक्स जो है वो सिर्फ रिटेलर्स के ऊपर लगा है, और रिटेलर्स से इसकी रिकवरी होगी। और एक सवाल इसमें यह था कि क्या ये दोनों टैक्स लगेंगे? तो इसका जवाब ये है कि जी, जिसके ऊपर ये सेल टैक्स वाला टैक्स जो लग जाएगा, यानी 3,000, 5,000 या 10,000 में से कोई एक, उसके ऊपर इनकम टैक्स वाला नहीं लगेगा, और सेल टैक्स के अंडर ही उसने जो पेमेंट की होगी वही उसकी इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के अंडर फुल एंड फाइनल लाइबिलिटी के तौर पे समझा जाएगा, और उसको अपना जब वो रिटर्न फाइल करेगा तो उसमें सिर्फ ये डिक्लेयर करेगा कि मेरा 36,000 रुपया कटा है, और उसकी बेस पे उसकी जो है टैक्स लाइबिलिटी मुकम्मल हो जाएगी, तो उसका रिटर्न जो है वो सबमिट हो जाएगा। इसके बाद मुख्तलिफ दोस्तों ने जो सवालात किए उनमें से जो मेन, तो एक चीज ये भी बता दूं कि इसके अलावा जितने लोग हैं वो जब FBR नोटिफिकेशन करेगा तो इंशाल्लाह हम उसके ऊपर भी आपको अपडेट करेंगे। इसके बाद जो दूसरी चीज है वो ये मुख्तलिफ दोस्तों के सवालात हैं
जो सवालात सिर्फ उन लोगों को पता चल सकते हैं जिनका ये मसला है। सबसे पहला सवाल ये है कि जी मेरा बिल जो है, मेरा बिजली का कनेक्शन वो लैंडलॉर्ड के नाम है, तो लैंडलॉर्ड जो है वो नॉन फाइलर है, तो मुझे 6,000 रुपया लग के आ गया, मैं फाइलर हूं। तो इसका तरीका ये है कि आप अपना जो एनटीएन है और अपना शनाख्ती कार्ड की फोटोकॉपी है और किरायानामा की फोटोकॉपी है और लैंडलॉर्ड के शनाख्ती कार्ड के साथ अपने मुतलका के इलेक्ट्रिक के ऑफिस में या लेस्को, फेस्को, हेस्को, गेपको, जो भी आपकी मेपको, जो भी आपकी मुतलका कंपनी हो, वहाँ जो रेवेन्यू ऑफिस है वहाँ जाके जमा कराएं। जब वो जमा कराएंगे तो वो आपका रिकॉर्ड अपडेट कर देंगे और उसके साथ ही आपको वो 6,000 की बजाय 3,000 रुपया आना शुरू हो जाएगा। मैं शायद ये कहना पहले भूल गया कि अगर आप नॉन फाइलर होंगे तो ये 3,000 की बजाय आपको डबल चार्ज होगा, जो कि 3,000 की बजाय 6,000 हो जाएगा और 5,000 की बजाय 10,000 हो जाएगा। तो उसका तरीका ये है कि आप फौरी तौर पे अगर आप फाइलर हैं तो आप अपना अपडेट करें, और अगर आप नॉन फाइलर हैं और आपको 6,000 लग के आ गया है तो उसका सबसे बेहतरीन तरीका यह है कि आप फौरी तौर पे फाइलर हों। और यही इस प्रोविजन का मकसद है कि ज्यादा से ज्यादा लोग टैक्स नेट में आए और ज्यादा से ज्यादा लोग फाइलिंग अपनी करें, और उनके लिए आसानी ये पैदा कर दी गई है कि वो 36,000 रुपये अगर साल में देंगे तो उसके बाद उनसे फर्दर कोई क्वेश्चन नहीं होगा, ये उनकी फुल एंड फाइनल लायबिलिटी का डिस्चार्ज होगा अंडर इनकम टैक्स। अब एक और सवाल आता है जी कि मैं तो फाइलर नहीं हूं लेकिन मेरा जो लैंडलॉर्ड है वो फाइलर है, लिहाजा मुझे 3,000 है, अब मुझे क्या करना चाहिए? तो इसमें जो सही कानूनी पॉइंट है, कानूनी जवाब है, वो ये है कि आप भी फाइलर हों और फाइलर होके अपना रिकॉर्ड अपडेट कराएं ताकि जो टैक्स की पेमेंट हो रही है वो आपके नाम के साथ, आपके कार्ड नंबर के साथ एफबीआर में रिफ्लेक्ट हो, और कल को इनकम टैक्स की कंप्लायंस के हवाले से अगर कोई आपको नोटिस वगैरह आता है तो आपके पास उसका वाज़े जवाब हो। इसके बाद ये सवाल आया जी कि मेरी जो है वो दुकान का बिल 100 रुपया आया है और मुझे 6,100 रुपया आ गया है, अब मैं क्या करूं? तो मैंने उनको ये जवाब दिया कि सबसे पहले तो आप फाइलर हो जाएं, और दूसरी बात यह है कि ये भी चेक कर लें कि क्या मीटर आप ही के नाम है। अगर मीटर आपके नाम नहीं है तो लैंडलॉर्ड भी आपका नॉन फाइलर है और आप भी नॉन फाइलर हैं, तो लिहाजा आप खुद फाइलर हों और फाइलर हो के वहां अपडेट कराएं। आप इसके साथ ही एक और पहलू आता है कि जी ये तो इतना जुल्म है कि एक बंदे को जिसने 100 यूनिट इस्तेमाल किया है, एक तरफ तो हुकूमत ये बात कर रही है कि 100 यूनिट वाले को हम फ्री करेंगे इलेक्ट्रिसिटी, और दूसरी तरफ जिस बंदे ने 100 यूनिट इस्तेमाल किया है उसको आप जो है वो समझ लें कि 3,000 रुपया या 6,000 रुपया टैक्स मांग रहे हैं। तो ये कानून है जो बन गया है। इसका तरीका ये है कि आपकी जितनी भी जो अंजुमन ताजरान हैं या दुकानदारों के अंजुमन ऑर्गेनाइजेशंस बनी हुई हैं, ये मैटर टेकअप करें अपने अवामी नुमाइंदों के साथ, भाई ये हमारे साथ ज्यादती है कि हम जिस बंदे की आमदनी इतनी नहीं है वो इतना ज्यादा टैक्स क्यों दे। तो इस टैक्स में मेरी प्रपोजल ये होगी कि 10,000 तक के जिसका बिल हो उसको 1,000 रुपया कर दिया जाए और 20,000 वाले को 2,000 कर दिया जाए और 30,000 वाले को ज़ाहिर 3,000 रहने दिया जाए। लेकिन ये मेरी प्रपोजल है और इसके ऊपर आप चाहें तो एक मोमेंटम क्रिएट करके अपने जितनी आपकी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, आपके नुमाइंदे हैं, आपके इलाके के MNA MPAs हैं, उनके साथ बात करें, उन्हें बताएं कि ये हमारे साथ ज्यादती हो रही है। और जो आपका कलेक्टिव फोरम है अंजुमन ताजरान और स्मॉल चेंबर ऑफ कॉमर्स होते हैं कुछ लोगों के, और कुछ जो भी जिधर भी आपकी किराना फरोशों की अंजुमन होती है, तो ये सब लोग जो हैं ये अपना मैटर टेकअप करें विद दी कंसर्न्ड पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स, ताकि गवर्नमेंट इसमें अमेंडमेंट करे और आप लोगों को इसमें कोई सहूलत मिल सके। इसके बाद ये सवाल आया जी कि मेरा तो एक होम्योपैथिक क्लिनिक है, तो क्या मुझ पे ये लगता है? तो उसका जवाब ये है कि होम्योपैथिक क्लिनिक क्योंकि रिटेलर की जो है वो डेफिनेशन में नहीं आता, तो इसलिए उसके ऊपर ये नहीं लगता।
تو اس کا جو اس کی کوریج ہے وہ دوسرے سیکشن کے تحت ہوگی. تو اس بندے کو چاہیے کہ یہ ان رائٹنگ اپنے کنسرنڈ ڈپارٹمنٹ کو انفارم کرے کہ جی میرا ہومیوپیتھک کلینک ہے یا میرا ایلوپیتھک کلینک ہے یا میری بلڈ لیبارٹری ہے یا میرا کوئی ایسا کام ہے جس میں کوئی چیز بیچتا نہیں ہوں, تو مجھے جو ہے اس میں کیوں جو ہے وہ پھنسایا گیا ہے. تو وہ اس کو متعلقہ ڈپارٹمنٹ جب تک ایف بی آر رولز فریم کر کے ان کو نوٹیفائی نہیں کر دیتی اس کو وہاں سے نکالنے کا پابند ہوگا. اس کے بعد سوال آیا جی کہ میرا تو سلائی اسکول ہے تو مجھے کیا کرنا چاہیے. تو سلائی اسکول بھی جو ہے وہ بھی اس کیٹیگری میں نہیں آتا, ان کو بھی اپنا میٹر جو ہے وہ ٹیک اپ کرنا چاہیے اپنے متعلقہ ریونیو آفس کے ساتھ, اور یقین ہے کہ وہ اس کو ویو کر دیں گے. اگر وہ اس میں سے نہ نکالیں تو اس کے بعد ایف بی آر کا فورم موجود ہے, اس کے بعد ٹیکس محتسب کا فورم موجود ہے, اس کے لیے آپ کسی بھی اپنے قریبی ٹیکس کنسلٹنٹ کی خدمات حاصل کر کے اپنا یہ کام کروا سکتے ہیں. اگر آپ کسی حوالے سے ہمیں انگیج کرنا چاہیں تو ہم بھی آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہیں. اس کے بعد سوال پیدا ہوتا ہے جی کہ میری 2 دکانیں ہیں اور مجھے دونوں جگہ پہ, میں فائلر ہوں, مجھے دونوں جگہ پہ 3-3 ہزار روپے کا جو ہے وہ ٹیکس آیا ہے, تو کیا یہ ایک دکان پہ آنا ہے یا ہر دکان پہ علیحدہ آنا ہے. تو یہ پر پریمسز ہے. اگر آپ کی 10 دکانیں, اللہ کرے آپ کی 10 ہوں تو 10 دکانیں ہیں تو وہاں پہ آپ کا 3-3 ہزار روپیہ بل جو ہے وہ آ رہا ہے, تو ہر دکان کے لیے آپ کو یہ جو ہے وہ دینا پڑے گا. اور اس طرح آپ جتنی بھی آپ کی دکانیں ہوں, جو شٹر لگا ہوا ہے جس پہ سیپریٹ میٹر لگا ہوا ہے اس کے اوپر آپ کو یہ ٹیکس جو ہے وہ دینا پڑے گا. اس کے بعد میں اپنے چینل پہ جو کچھ کویسچن رہ گئے ہیں وہ آپ کو پڑھ کے جواب دیتا ہوں. اس سے پہلے میری گزارش ہے کہ آپ میرا چینل سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ جو کہ اس ویڈیو کے بینیفیشری ہو سکتے ہیں وہ ان کے ساتھ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو آگاہی ہو سکے کہ یہ کون سا ٹیکس ہے, یہ کب لگتا ہے, اور اگر کسی پہ ناجائز لگ رہا ہے تو اس کی کیسے اس سے نجات ہو سکتی ہے. تو سب سے پہلے ایک دوست نے کمنٹ کیے ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ جی میں کے الیکٹرک میں گیا تھا تو کے الیکٹرک نے کہا ہے, کے الیکٹرک نے فائلر اور نان فائلر دونوں پہ 6000 لگا دیا. تو یہ مجھے نہیں لگتا کہ ایسی بات ہو, لیکن یہ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے ریٹرن فائل کیا ہو لیکن ان کا نام اے ٹی ایل میں نہ ہو, اس وجہ سے ان کے جو ہیں وہ زیادہ پیسے ٹیکس کی مد میں کٹ گئے ہیں. تو ان کو اپنا سٹیٹس کسی کنسلٹنٹ سے چیک کروانا چاہیے, اور اس کے حوالے سے ہماری ویڈیو جو ہے وہ پڑی ہوئی ہے اسی چینل پہ کہ اپنا سٹیٹس کیسے چیک کرتے ہیں کہ میں ایکٹیو ٹیکس پیئر ہوں کہ نہیں ہوں. آپ اس ویڈیو کو دیکھیں اور اس کے مطابق اپنا سٹیٹس خود چیک کر لیں. اگر آپ کا سٹیٹس ایکٹیو آ رہا ہے تو پھر آپ کے الیکٹرک یا جتنے بھی ڈسکوز ہیں سب کے ساتھ اپنا جدھر بھی آپ کا دفتر ہے ریونیو آفس کے ساتھ میٹر ٹیک اپ کر کے یہ اناملی ریموو کروا سکتے ہیں تاکہ آپ کو ٹیکس جو ہے وہ زیادہ نہ پڑے. اس کے بعد ایک دوست نے پوچھا کہ کیا یہ ٹیکس ایڈجسٹ ہوگا. تو یہ ٹیکس جو ہے جی یہ فل اینڈ فائنل ایڈجسٹمنٹ ہے آپ کی جو ٹیکس لائبلٹی اس شاپ کے اوپر بن رہی ہے, تو یہی اس کی ایڈجسٹمنٹ ہے. تو اس لیے اس میں فردر کسی ایڈجسٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد ہے جی شاپ رینٹ پہ ہے تو اونر کا فائلر ہونا ضروری ہے کہ نہیں ہے. تو یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ اگر اونر فائلر بھی ہو تو پھر بھی آپ اپنے نام پہ کریں تاکہ اپنا جب آپ ریٹرن فائل کریں, جب آپ ٹیکس پے کر رہے ہیں تو گورنمنٹ کو بھی پتہ چلنا چاہیے کہ کون سا بندہ جو ہے وہ ٹیکس پے کر رہے ہیں. کچھ لوگ جو ہیں انہوں نے حکومت کے ساتھ اپنی ناراضگی کا اظہار کیا ہے. ایک صاحب نے لکھا کہ یہ زیادتی ہے چھوٹے دکانداروں کے ساتھ, تو میں اس موضوع پہ اس کی بات کر چکا ہوں, اس کی ریمیڈی بھی بتا چکا ہوں. ایک دوست نے پوچھا کہ ڈاکٹر کے اوپر لگے گا کہ نہیں, وہ میں نے ڈسکس کر دیا ہے. اس کے بعد ایک نے غصے سے لکھا کہ جی کاروبار پہلے ہی ٹھپ ہیں اور یہ ایف بی آر والے جو ہیں یہ بدماشی کر رہے ہیں. تو لیکن یہ دیکھیں آپ, میں اس پہ یہ کہوں گا کہ تھوڑا سا یہ زیادہ ضرور ہے, لیکن پاکستان کے معاشی حالات جو ہیں وہ ایسے ہیں کہ ٹیکس جو ہے وہ سب کو دینا چاہیے. ہم دنیا بھر میں جو ہے وہ اگر اپنا عزت
اور وقار کے ساتھ جینا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنی ٹیکس کمپلائنس بہتر کرنی پڑے گی، ٹیکس پے کرنا پڑے گا، کیونکہ ہمارا جو بجٹ بنتا ہے وہ ٹیکس پہ بیس ہوتا ہے، اور اگر ہم ٹیکس نہ دیں تو ہمیں باہر سے لون لینے پڑتے ہیں، جب باہر سے لون لینے پڑتے ہیں تو وہ کہتے ہیں بجلی اتنے کی بیچو، گیس اتنے کی بیچو، یہ کرو وہ کرو، تو اس طرح سے پھر ہمارے لیے چیزیں مشکلات ہوتی ہیں۔ تو سب لوگوں کو اپنے اپنے طور پر جو ہے وہ ٹیکس دینے کی کوشش کرنی چاہیے، ٹیکس کے قانون کو سمجھنے کی کوشش کریں، نہ یہ اتنا زیادہ مشکل ہے اور کمپلیکیٹڈ ہے کہ آپ اس کو کمپلائی ود نہ کر سکیں، اور نہ ہی یہ ایسا ہے کہ آپ کے ساتھ کوئی ظلم زیادتی ہوگی۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور ہے، آپ اپنے آپ کو اپ ڈیٹ کریں اور اپ ڈیٹ رکھیں، انشاءاللہ اس سے جو ہے وہ پاکستان کا بھی فائدہ ہوگا اور آپ کا بھی فائدہ ہوگا۔ اس کے بعد ایک دوست نے لکھا ہے جی کہ فائلر ہونے کے باوجود 10,000 آ گیا ہے، تو ٹوٹل 24,000 آیا ہے۔ تو یہ دیکھیں، یہ تو اب آپ اگر فائلر ہیں تو چیک کر لیں سٹیٹس، میں نے پہلے بتا دیا کہ کیا آپ کو کرنا چاہیے۔ اس کے بعد زیادہ تر کویسچن جو ہیں وہ آپ کے ایڈریس ہو گئے ہیں، لیکن پھر بھی اگر آپ کا کوئی کویسچن ہو تو آپ ہمارے چینل پہ اس ویڈیو کے نیچے اپنے کمنٹس دیں، اور گزارش پھر دوبارہ یہی ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن پریس کریں، تاکہ جو بھی ہم ویڈیو آپ کے لیے بنائیں وہ آپ کے پاس اس کا نوٹیفیکیشن آ جائے اور آپ اس سے مستفید ہو سکیں۔ آپ لوگوں کا ہمارے چینل کو دیکھنے کا، ان سوالات کرنے کا بہت بہت شکریہ، اور ویڈیو کو سرکولیٹ کرنے کا بہت شکریہ۔ ہمارے الحمدللہ یہ چینل ایک الحمدللہ اپنی کامیابی کی طرف آہستہ آہستہ بڑھ رہا ہے، اور اس میں اس کا کریڈٹ آپ سب کو جاتا ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔